बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्वेरियस मार्च का महीना आप लोगों के लिए बहुत अहम महीना रहेगा, बल्कि ये आपकी फाइनेंसेस यानी आपके पैसों के मामलात, आपके माली मामलात और आपकी जो कह लें कि जो पर्सनल सेल्फ ग्रोथ है उसके लिए एक बहुत अच्छा महीना रहेगा, क्योंकि इस महीने में आपकी पर्सनैलिटी कई हवालों से या तो बदल जाएगी या फिर आप उस बारे में सोचना शुरू कर देंगे। सैयारों की पोजीशंस को अगर हम देखें तो 3 मार्च को चांद ग्रहण है और ये चांद ग्रहण आप लोगों के लिए कुछ मामला तो बहुत अच्छे बनाएगा। अब चांद ग्रहण की जब भी हम ग्रहणों की एनर्जीज की बात करते हैं तो ये बर्थ चार्ट से देखी जाती है। बर्थ चार्ट में आपके सैयारों की पोजीशंस क्या है तो उसके हिसाब से ये या तो आपको कंस्ट्रक्टिव वे में लेके चलता है या फिर डिस्ट्रक्टिव वे में लेके चलता है। तो ओवरऑल अगर हम जनरल एनर्जीज की बात करें तो 3 मार्च का ये जो चांद ग्रहण है ये आपको अचानक से कुछ फ़ायदे दे सकता है, कुछ बड़े फ़ायदे, कुछ लॉटरी, प्राइज बॉन्ड, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी, विरासत, ऐसी जगहों से आपको पैसा मिल सकता है कि जिसमें आपने कोई बड़ी मेहनत ना की हो। अचानक से कोई फ़ायदा हो सकता है, या फिर किसी कर्ज की सूरत में जो आपने किसी को पैसा दे रखा था और आप वो पैसा दे के भूल गए थे तो उस पैसे की अचानक वापसी भी हो सकती है। इंश्योरेंस के पैसे आपको मिल सकते हैं, या आपने जो टैक्स जमा कराया था तो उसमें से कोई पैसा वापस आपको मिल सकता है, या कोई पुराना मामला जो एक अरसे से अटका हुआ था तो वो पुराना मामला या मसला हल हो सकता है। 11 मार्च के बाद आप लोगों की सेहत में थोड़ी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अगर आप लोग अब तक खुद को कहीं फंसा सा महसूस करते थे या आप ज़हनी तौर पर खुद को किसी बोझ तले महसूस कर रहे थे तो अब ऐसे बोझ भी हटना शुरू हो जाएंगे। दफ्तरी बोझ में भी कमी आएगी। अगर कोई बीमारी थी तो अब या तो उस बीमारी का कोई इलाज आपको मिल जाएगा या फिर आपकी इम्यूनिटी बेहतर होने की वजह से आप खुद ब खुद ही कुदरती तौर पर अल्लाह की रहमत से ही इंशाल्लाह ठीक होना शुरू हो जाएंगे, तो सेहत में भी बेहतरी नज़र आएगी। 21 मार्च के बाद आपका जो सेकंड हाउस है वो बेहतर हो जाएगा। पैसों के हवाले से जो परेशानियां थीं या पहले 3 हफ्ते में जो पैसों के हवाले से माली उलझने होंगी तो वो हल होना शुरू हो जाएंगे। अगर आपका पैसा कहीं डूब गया था या कोई पैसा आपको अदा नहीं कर रहा था तो पुरानी जो अदायगियां थी वो भी होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन पहले जो 3 हफ्ते हैं इन हफ्तों में काम का दबाव भी रहेगा। वर्कलोड आपको ख़ास तौर पर पहले 2 हफ्तों में तो बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। आप लोगों को भाग दौड़ ज़्यादा करना पड़ेगी और आपको कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होगा कि ये मेरा कोई नया इम्तहान शुरू हो गया है। पहले 2 हफ्ते तो कुछ ऐसा महसूस हो सकता है, या फिर आपको यूँ महसूस होगा कि आपके काम की कदर नहीं की जा रही। अच्छा, उसके बाद आप लोगों के लिए एक और मशवरा है। वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं उन्हें 20 मार्च तक कोई नया एग्रीमेंट साइन नहीं करना चाहिए। हाँ, पुराने क्लाइंट्स, पुराने कस्टमर्स आपको कांटेक्ट करेंगे तो आपको कुछ बड़े फ़ायदे भी मिल सकते हैं। इसके बाद आप लोग अगर जॉब कर रहे हैं तो 25 मार्च के बाद आपको अचानक से कोई बड़ी डील मिल सकती है, कोई ऐसी डील, कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है, कोई ऐसी जिम्मेदारी मिल सकती है, कोई ऐसा ओहदा मिल सकता है कि जिसके इंतज़ार में आप लोग एक अरसे से बैठे हुए थे। इसके अलावा आप लोगों के लिए मशवरा है कि 20 मार्च तक अपने कागजात में, अपने बैंकों की ट्रांजैक्शंस में भी आप लोगों ने मुहतात रहना है। ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त मुहतात रहना है। थोड़ा अलर्ट रहें, क्योंकि इस अरसे में धोखाधड़ी का ख़तरा रहेगा। अगर आप कोई स्टॉक मार्केट में काम करते हैं, क्रिप्टो करेंसी में काम करते हैं, तो ऐसी रिस्की जगहों पर पैसा आपने नहीं लगाना जहां पैसा डूब जाने का ख़तरा हो। और वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए
یہ وقت بہت اچھا رہے گا، خاص طور پر مہینے کے جو آخری دن ہوں گے، آخری جو حصہ ہے، آخری 10 دن وہ بہت رومانٹک رہیں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو ان 10 دنوں میں آپ کا کسی کے ساتھ رشتہ بن سکتا ہے، یا اگر آپ رشتے کی تلاش میں ہیں تو بہت اچھا رشتہ طے ہو جائے گا۔ تو بہت جلدی نئے معاملات بنتے جڑتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ کوئی ایسا انسان آپ کو مل سکتا ہے جو آپ کے ذہنی معیار پر پورا اترتا ہو، اور ویسے بھی آپ کا سوشل سرکل بڑھے گا، نئے لوگ، نئے دوست آپ کی زندگی میں آئیں گے۔ اور یہاں پہ اس عرصے میں آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے کہ کون سے دوست مخلص ہیں اور کون سے دوست صرف مطلب کے ہیں۔ تو اس لیے محبت کے رشتوں میں بھی کچھ ایسے رشتے بن سکتے ہیں، کچھ ایسے لوگ آپ کے قریب آنے کی کوشش کر سکتے ہیں جس میں آپ کو فرق کرنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا کہ کون سنسیئر ہے اور کون صرف ٹائم پاس کے لیے ہے۔ ویسے مارچ کے مہینے میں آپ لوگوں کو میڈیٹیشن کرنا چاہیے، ذکر اذکار کریں، وظائف کریں۔ آپ اگر کچھ دعائیں کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو فوکسڈ ہونا چاہیے، کیونکہ مارس کی جو پوزیشن ہے یہ آپ کو تھوڑا چڑچڑا بھی بنائے گی، آپ کی طبیعت کے اندر تھوڑا چڑچڑا پن آ سکتا ہے۔ تو ذہنی سکون کے لیے آپ کو میڈیٹیشن کرنا چاہیے۔ ہاں، اس ہفتے، اس مہینے میں آپ کو ٹانگوں میں، پنڈلیوں میں درد رہ سکتا ہے، سوجن ہو سکتی ہے، تو پانی کا استعمال آپ کو زیادہ کرنا چاہیے۔ فزیکلی آپ کو ایکٹیو رہنا چاہیے۔ 3 سے لے کر 5 مارچ تک یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کچھ زیادہ حساس رہے گا۔ یہ وقت حساس اس لیے رہے گا کیونکہ ان دنوں میں آپ لوگ بہت جذباتی رہیں گے، جلد باز رہیں گے۔ تو یہ چونکہ چاند گرہن کے دن ہے، تو ان دنوں میں آپ لوگوں نے جذبات میں اگر کوئی بڑا مالی فیصلہ نہیں کرنا، پیسوں کا لین دین نہیں کرنا۔ ہاں، 11 مارچ اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے راحت کا، سکون کا ٹائم شروع ہو جائے گا۔ پہلے جو دن ہوں گے، پہلے تقریباً 10 دن، یہ تو خیر ان 10 دنوں میں ورک لوڈ بہت زیادہ رہے گا، لیکن 11 مارچ سے آپ لوگوں کو کچھ ذہنی سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ ہاں، 18، 19، 20 یہ 3 دن، 18 مارچ سے لے کر 20 مارچ تک آپ لوگوں کو اپنے شریک حیات کے ساتھ بات چیت کے دوران تھوڑا محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ آپ کا اپنے شریک حیات کے ساتھ کسی بات کو لے کر اختلاف ہو سکتا ہے۔ ہاں، اگر آپ کو شاپنگ کرنا چاہتے ہیں، مہنگی چیزیں خریدنا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو 20 مارچ کے بعد آپ کو ایسی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے۔ لیکن 20 مارچ تک آپ کو کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ کوئی کریٹیو کام کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ 20 مارچ کے بعد کا وقت آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ اور ویسے بھی وہ تمام لوگ جو کریٹیو کام کرتے ہیں، ذہنی کام کرتے ہیں، تخلیقی کام کرتے ہیں، ان کے لیے 21 مارچ سے آنورڈ بہت اچھا ٹائم شروع ہو جائے گا۔ آپ کے ذہن میں بہت اچھے، بہترین خیالات آئیں گے، اور ایسے خیالات جن کا آپ کو آگے چل کر فائدہ بھی ہوگا، وہ نئے آئیڈیاز آپ کو پے بیک کریں گے۔ جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں خوشیاں لائے، خوشحالیاں لائے۔ یہ جو رمضان کی برکتیں ہیں، اللہ آپ کو یہ برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ دردوں کو خوشیوں میں، خوشحالیوں میں بدل دے، اور آپ جس کام کے لیے دعا کر رہے ہیں، جن کاموں کے لیے آپ کوششیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کی تمام جائز حاجات کو، آپ کی کوششوں کو کامیاب کرے، آمین۔ اللہ آپ کو صحت دے، خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اور اگر آپ اپنی ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، اور فیس پے کرنے کے بعد آپ کو تمام ریڈنگز ڈیٹیل میں دے دی جائیں گی۔ اگین خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔